अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बानों की किस्त नंबर 5 लेकर आई हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। बानो इसकी इब्तिदा थी। हस्ती का इदराक और इश्क आगही इसने यहीं से पाई थी। राबिया इंतहा थी। यहाँ इसकी जिस्मानी ज़रूरतों और इसके फिक्री तकाज़ों की तकमील होती थी। बानो इब्तिदा थी और पापिया इंतहा। इसकी हयात के लिए दोनों ही लाजमी थी। सोच के इस पहलू ने इसके बेकल और बेचैन जहन को बहुत हद तक तस्कीन दी। इंसान इब्तिदा से इंतहा की तरफ ही जाता है। इसने भी राबिया की तरफ बढ़ने का फैसला किया। खाना तैयार हो गया साहब जी। बरकत ने दरवाजे में खड़े होकर हसन से कहा। अभी तक तकिए में मुंह दिए पड़ा था। पुराने बंधनों के टूट जाने का शायद मातम कर रहा था। बानो की रूह की चीखें सुनाई दे रही थीं। कई सुहानी यादें जहन में बिखर गई थीं। इसके बावजूद उसने राबिया से दिल लगाने की हार मान ली थी। साहब जी, बरकत ने उसे सोता समझकर करीब आकर पुकारा। खाना तैयार है जी। मुझे भूख नहीं। अहे साहब जी, बीबी जी ने भी इनकार कर दिया। आप भी नहीं खा रहे? खाना ख्वामख्वा ही पकाया था मैंने। हसन ने आहिस्ता आहिस्ता तकिए से सर उठाया। उसकी आंखों में वहशत टपक रही थी। छोटी बीबी से आप ही कहिए, सुबह उन्होंने नाश्ता भी अच्छी तरह से नहीं किया था। कहाँ है वो? अपने कमरे में। एक बार फिर पूछ लो। 2 बार जा चुकी हूँ साहब जी। अब गई तो गुस्से होंगी। तुम खाना लगाओ। अच्छा जी, जल्दी आ जाइए। मुई सर्दी भी तो बहुत है। खाना निकालते निकालते ही जम जाता है। तुम जाओ, हसन ने जोर से कहा। बरकतें डर गई। अच्छा जी कहते हुए पलट गई। अपनी इतने बरसों की नौकरी में गालबन ये पहली बार था जो हसन ने इससे इस लहजे में बात की थी। राबिया ने खाने से इनकार कर दिया था। हसन इसकी वजह जानता था। उसे ये भी एहसास था कि राबिया इसके कमरे से जाने के बाद जरूर रोती रही होगी। गले में फंदा तो यूं ही पड़ गया था। आंखों की नमी भी इससे मस्तूर न रही थी। उसे क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? सोचते सोचते वो कमरे से निकला और जैसे बेखबरी के आलम में राबिया के कमरे में जा पहुंचा। राबिया कुर्सी पर बैठी सिलाइयां बुन रही थी। दरवाजे की तरफ इसकी पुश्त थी। करीब ही मेज पर मुख्तलिफ रसाइल पड़े थे। सामने ही दीवार के साथ इसका और अम्मी का पलंग था जिस पर सफाई से बेड कवर डाले गए थे। हसन चंद लम्हे दरवाजे में रुका, लेकिन उठते कदमों को रोक लेने की इसमें सकत नहीं थी। धीरे धीरे कदम उठाता वो राबिया की कुर्सी के पुश्त पर आ खड़ा हुआ। गहरे नीले सूट में इसका पशमुर्दगी गौर में लुटता खूबसूरत चेहरा बड़ा हसीन लग रहा था। राबिया, इसकी आवाज गूंजी। राबिया ने चौंक कर गर्दन मोड़ी। हसन को देखकर मुताज्जिब हुई। जबान से तो कुछ ना बोली। हाँ, इसकी हाथों की तेज हरकत इसके जहन के इंतशार के खम्मास थी। राबिया, एक बार फिर इसी बोझल आवाज में राबिया के मन में हलचल मचा दी, लेकिन इसने जल्द ही अपनी कैफियत पर काबू पा लिया। मोंगे की इस चट्टान को जो मचलते पानियों में बेहिसी का मुजाहिरा कर रही थी, इसने अपनी अना की शदीद सर्द मौजों से पाश पाश करने का तहैया कर लिया था। खाना तैयार है, आइए खा लें। हसन कोट पीछे हटाए पतलून की जेबों में हाथ डालते मेज की तरफ जाते हुए बोला। हसन की आवाज़ में शगुफ्तगी पैदा होते हुए उसको महसूस हुई। ज़रूरी तो नहीं? राबिया का लहजा कड़वा था। अगर मैं जिद करूं कि ज़रूरी है? हसन की आवाज़ मुस्कुराई। राबिया ने महसूस किया कि हसन इससे बेतकल्लुफ़ होकर इस सर्द मोहरी का अजाला करना चाहता है जो अब तक वो इससे बरतता रहा है। मूंगे की चट्टान पिघल रही थी। खुशी इसकी ज़ात की झील में चश्मे की तरह फूटने लगी। फिर भी इसने अपने रवैये और आवाज़ में खिंचाव और तनाव को गालिब रखा। राबिया। हसन ने इसे कोई जवाब न पाकर इसके दाएं हाथ पर आकर पुकारा। जी। राबिया ने जुर्रत से जवाब दिया। वो सलाइयां अब भी तेजी से बुने जा रही थी। हसन ने दोबारा खाने के लिए इस्रार किया। राबिया नफी में सर हिलाती रही। बेजारी का इजहार किया, सर्द मोहरी का भी। ये भूख हड़ताल किस खुशी में है? वो बड़े लगाव से बोला। बेजारी और सर्द मोहरी को नजरअंदाज कर गया। एहतजाजन राबिया के मुंह से बेसाख्ता निकल गया। हसन के लबों पर भी मुस्कुराहट फैल गई। कदरे झुकते हुए आहिस्तगी से कहा। एहतजाज तो किसी नाजो ज्यादती के खिलाफ किया जाता है ना? बिल्कुल, बेधड़क से जवाब आया। हसन ने तमहीद पाकर फिर मुस्कुरा दिया। इसके ऐन सामने आते हुए मसरूर सी आवाज में बोला। पूछ सकता हूँ, आप पर किसने ज्यादती की और क्या ज्यादती हुई? राबिया की झुकी झुकी नजरें इसके चमकते बूटों पर पड़ी। फिर हौली हौली नजरें इसके ऊंचे लंबे कद पर उठती गई और इसके खूबसूरत चेहरे पर आकर रुक गई। इन नजरों ने जिस कातिलाना अंदाज में शिकायत की, हसन का दम रुकने लगा। लेकिन आज उसने राबिया से नजरें चुराई नहीं। वो बड़ी जुर्रतमंदी से, बड़ी ही बेबाकी से इसकी आंखों में आंखें डालकर मुस्कुरा दिया। राबिया ने घबराकर सर झुका लिया। हसन आगे बढ़ा। ऐन उस वक्त ताजा खाने की याद दहानी के लिए ना आ जाती तो शायद वो सर्द जंग जो दोनों के दरमियान इतने दिनों से जारी थी किसी अटल नतीजे पर पहुंच जाती। शाम तक हसन समंदर की उबलती लहरों की तरह कई बार राबिया की तरफ बढ़ा, लेकिन राबिया ने बेरुखी की मुजाहिरे पर हर बार इन लहरों को बखैर आसूदा लौटा दिया। गोया वो खुद सूखा साहिल था। राबिया इन लहरों को जज्ब कर लेना चाहती थी, लेकिन हसन को सताकर वो अपने मन की तस्कीन चाहती थी।
وہ رات دسمبر کی سخت ترین رات تھی۔ شام تک جنوبی ہواؤں کے جھکڑ چلتے رہے۔ ناصر راشد دن بھر کی آوارہ گردی کے بعد بستروں پر لیٹتے ہی نیند کی آغوش میں پہنچ گئے تھے۔ اماں بھی سو چکی تھی اور سلطانہ بھی۔ رابعہ کو دن بھر کی کاروائی سناتے سناتے فراٹیں بھرنے لگی۔ رابعہ کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ آج حسن سے اس کی جھڑپ ہوئی تھی، اس کا رد عمل بھی سنانا تھا۔ حسن کا رویہ ایک دم بدل گیا تھا۔ مروت کے اظہار کی وہ دانستہ کوشش کر رہا تھا، یہ اس کی جھڑپ کا نتیجہ تھا یا حسن اپنے نہاں جذبات سے مجبور ہو کر اس کی جانب بڑھنے لگا تھا۔ رابعہ اس کا فیصلہ نہ کر پائی۔ اس کا دل چاہنے لگا کہ حسن اپنے نہاں خانوں سے موجود جذبوں سے مجبور ہو کر اس کی طرف بڑھے۔ جو وہ سوچتی جاتی تھی، اس پر گھبراہٹ مسلط ہوتی جاتی۔ بستر میں اس نے کبھی دائیں کروٹ لی تو کبھی بائیں۔ قرار آنا تھا، نہ آیا۔ وہ حیران تھی اپنے آپ پر، اتنی جلدی وہ اسے اس طرح ٹوٹ کر چاہنے لگی تھی۔ گھبراہٹ بڑھتی گئی، اس کا دم کمرے کی فضا میں گھٹنے لگا۔ رضائی الگ پھینک کر اس نے شال اوڑھی اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ حسن کے کمرے کی بتی بند تھی، وہ غالباً گہری نیند سو رہا تھا۔ اسے غصہ بھی آیا، وہ تو نیند کوسوں دور لگا کے بیٹھی تھی اور یہ بے دردی گہری نیند کے مزے لوٹ رہا تھا۔ کڑتی جلتی وہ آگے بڑھ گئی۔ سہن میں کسی کے قدموں کی آواز نے اسے چونکا دیا۔ وہ چیخنے کو تھی، اندھیرے میں کچھ سایہ ادھر آیا، ہاتھ میں پپڑا سگریٹ اندھیرے میں خونی آگ کی طرح چمک رہا تھا۔ وہ ڈر گئی، لیکن اس کے چیخنے اور لوٹ جانے سے پہلے ہی حسن اس کے قریب آ گیا۔ کون؟ اس نے بتی جلا دی۔ رابعہ کو دیکھ کر وہ حیران سا ہو گیا۔ آپ اس وقت یہاں؟ اس نے کالی شال میں لپٹے سرخ و سفید چہرے کو دیکھا۔ جی میں، وہ گھبرائی۔ وہ تو میں دیکھ ہی رہا ہوں۔ حسن کی آنکھیں میں شوخی سی آ گئی۔ میں وہاں سے کتاب لینے جا رہی تھی۔ اس نے بیٹھک کی طرف اشارہ کیا۔ اس وقت کتاب؟ 12 بج رہے ہیں، حسن نے حیرانگی سے کہا۔ نیند نہیں آ رہی تھی نا؟ رابعہ کے منہ سے بڑا معصوم سا جواب نکلا۔ زمین کی چکھن سونے نہیں دیتی ہوگی نا؟ حسن نے جذباتی انداز میں کہا۔ جی؟ وہ گھبرا گئی۔ آئیے اندر چلیں، باہر بڑی سردی ہے۔ حسن اس کی انداز سے لطف اندوز ہوتے ہوئے بولا۔ رابعہ اس وقت تنک نہیں رہی تھی، بڑی لجاجت اور حلیمی سے پیش آ رہی تھی۔ حسن نے بتی بجھا کر قدم جانے کو اٹھایا۔ رابعہ کا دل دہل سا گیا۔ حسن کے ساتھ ساتھ چلتے وہ کچھ خوفزدہ سی تھی۔ اس نے تیز تیز قدم اٹھا کر اپنے کمرے پر پہنچنا چاہا۔ حسن بھی اس کے برابر آ گیا۔ اپنے کمرے کے اندر جانے کو وہ موڑی، لیکن حسن نے اس کا ہاتھ تھام کر اپنی طرف اس طرح کھینچا کہ وہ بے سہارا ستون کی طرح اس کے کندھے سے آ لگی۔ بجلیاں سی لگتی، دونوں مدہوش سے ہو گئے۔ رابعہ میں تو قدم اٹھانے کی سکت بھی نہ رہی تھی۔ حسن اسے سہارا دے کر اپنے کمرے میں لے آیا، اسے کرسی پر اٹھا کے بٹھاتے ہوئے اس نے بتی جلا دی۔ رابعہ پر گھبراہٹ مسلط تھی۔ حسن نے اپنا کمبل اس پر ڈال دیا۔ وہ بڑا پر اعتماد اور پرسکون نظر آ رہا تھا۔ دونوں خاموش تھے، جذبات بہک رہے تھے۔ خاموشی دونوں کو ایک دوسرے کے بہت قریب لے آئی تھی۔ دن کی دھڑکن ایک ہی لمحے میں لے پر رقصہ ہو گئی تھی۔ وہ نغمہ تھا محبت کا، عشق کا، پیار کا۔ حسن کی نظریں بار بار رابعہ کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ وہ سگریٹ کے درمیان اسے دیکھ رہا تھا۔ رابعہ، اس کی لبوں کو جنبش ہوئی۔ رابعہ نے سر جھکا لیا، اس کے لبوں پر حیات افروز تبسم تھا۔ رابعہ، حسن نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ رابعہ کسمسائی۔ رابعہ، حسن نے اس کا ہاتھ شدت جذبات سے دبا دیا۔ اس کی آنکھیں کہہ رہی تھی، رابعہ مجھے تمہاری ضرورت ہے، ایک کام پر تمہاری ضرورت ہے، مجھے سہارا دے دو، مجھے تھام لو، مجھے اپنا لو۔ رابعہ کی اٹھتی چکتی نظریں پورے خلوص سے اس پیغام کو قبول کر رہی تھی۔ اس کا ہاتھ ٹھنڈا تھا، حسن کے مضبوط ہاتھ میں موجود تھا، مضبوط ہاتھ جو جذبات کی حدت سے تپ رہا تھا۔ رابعہ کے لیے یہ راہ نئی تھی، اسی لیے اس کے قدم خود اعتمادی سے نہ اٹھتے تھے، لیکن حسن ان راستوں سے آشنا تھا، ان دشوار گزار گھاٹیوں کے پیچ و خم جانتا تھا، اسی لیے رابعہ کا ہاتھ تھامے تیزی سے ان راستوں پر گامزن ہو گیا۔ بانوں کے ساتھ جن راستوں کو صدیوں کی مسافت کے احساس سے کاٹا تھا، رابعہ کی سنگت میں منٹوں میں کٹ گئے۔ ان کے دن اکٹھے گزرنے لگے، ان کی راتوں کے بیشتر حصے ایک دوسرے کی قربت میں بسر ہونے لگے۔ سلطانہ نے چھٹیاں ختم ہوتے ہی ناصر راشد کو واپس بھیج دیا، خود جہاں آرا کی بیٹی کی شادی کی شرکت کے لیے رک گئی۔ اتنی دور سے آنا پھر ممکن نہیں تھا، اب آئی ہوئی تھی تو شادی کے لیے چند دن اور نہ رکتی، ایسا کیسے ممکن تھا؟ رابعہ کے تو جانے کا سوال ہی نہیں تھا، اس کی زندگی تو اب حسن سے ہی وابستہ ہو گئی تھی۔ اب تک حسن ایک ایسا دائرہ تھا جس کا مرکزی نقطہ بانو تھی، اور وہ کولہوں کے بیل کی طرح تھا جس کی آنکھوں پر پٹھی بندھی ہوتی ہے اور جو منزل پر پہنچنے کی خوشی میں رواں دواں چلتا رہتا ہے، یہ جانے بغیر کہ وہ ایک ہی مرکز کے گرد گھومے چلا جا رہا ہے، ایسی راہ پر بار بار رواں ہے جس کی ابتدا ہے نہ ہی انتہا، بس چکر پہ چکر کاٹے چلا جاتا ہے۔ لیکن اب اس نے اپنے چلنے کی سمت مقرر کر لی تھی۔
वो आंखों पर पट्टी बांधे बैल की तरह एक ही राह पर मुसलसल नहीं चल सकता था। अब वो इस बेजान नुक्ते के गिर्द नहीं घूमता था। इसकी इब्तिदा मुद्दतों पहले हो चुकी थी। अब वो इंतहा को पहुंचने की कोशिश कर रहा था। इसने घंटों राजा की कुर्बत में गुजारे। वो इसे लिए लाहौर की सड़कों के फासले मापता रहा, लाहौर के मज़ाफ़ाती इलाकों में घूमता रहा, फिल्में दिखाई, पुरानी इमारतों के चक्कर काटे। जिंदगी रंगीन से रंगीन तर होती चली गई। इस दिन मौसम बड़ा सुहाना था। बारिश हो जाने से खुश्क सर्दी खत्म हो चुकी थी। नमनाक सर्दी बड़ी खुशगवार थी। हसन को छुट्टी थी। दोनों ने एक रात पहले ही शालामार जाने का प्रोग्राम बनाया था। अम्मा और सुल्ताना को भी दावत दी, लेकिन उन्हें आज मेयो अस्पताल अपनी एक अजीज की खबर गिरी को जाना था, जो कल एक एक्सीडेंट में बुरी तरह जख्मी हो गई थी। दोनों ने गनीमत जाना। तन्हाई और गुर्बत आजकल दोनों का नस्बुल ऐन था। शादा और फरहा दोनों तैयार होकर चल दिए। हसन की अम्मा को कोई एतराज न था, ना ही सुल्ताना को, बल्कि वो दोनों तो खुश थीं। अम्मा इसलिए कि इनके तारिक दुनिया बेटे ने जिंदगी से लौ लगा ली थी, और सुल्ताना इसलिए कि जो मकसद लेकर वो आई थी वो पूरा हो चुका था। शुक्र है खुदा का, अम्मा ने दोनों को सहन से बाहर जाते देखकर कहा। राबिया के आने से इसे भी कुछ ढंग से जीने का होश आया। सुल्ताना मुस्कुराकर उसे देखने लगी। सच सुल्ताना, हसन और किसी लड़की की जानिब निगाह उठाकर देखे। तौबा, इसके सर पर तो बानो ही सवार थी। बानो बानो अच्छी लड़की थी। सुल्ताना ने आह भरी। सूरत और सीरत दोनों में यकता थी। कितनी अच्छी थी। अच्छी तो थी, इसमें क्या शक, लेकिन बीबी, मरने वालों के साथ कौन मरता है? हम भी तो जी रहे हैं ना। सुरैया की उम्र थी मरने की भला। मैंने तो उसे बहन समझकर नहीं, बेटी समझकर पाला पोसा था। आहा, सुल्ताना के लबों से निकला। हाथों की मेहंदी भी ना उतरी थी अभी। आपा, किन किन को याद किया जाए? सलीम, फहीम और आप स्वालिहा, क्या खूबियां थी इनमें। जालिमों ने पूरा का पूरा घराना खत्म कर दिया। अम्मा अफसुर्दा हो गईं। आंखों में आंसू निकल आए। दुपट्टे के आंचल से आंसू पोंछते हुए बोली, कोई एक दो हो तो इंसान रोए भी। लाखों कट गए, सैकड़ों खानदान तबाह हुए थे, लेकिन जिंदगी की गाड़ी तो रुकने से रही। सुल्ताना, सब कुछ हो रहा है। हम खाते भी हैं, पीते भी हैं, हंसते भी हैं, खुशियां भी मनाते हैं। कहती हूँ ना, मरने वालों के साथ कोई नहीं मरता। दुनिया का यही फायदा है। लेकिन इस मेरे बच्चे ने तो तुम्हें क्या बताऊं बानों के लिए क्या कुछ किया। वक्त वक्त की बात होती है आपा। जवानी में ऐसे दौर आते ही हैं। शुक्र करो अब तो संभल गया है ना, सुल्ताना ने फख्र से कहा। अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ। मेरी बच्ची मेरे लिए तो रहमत का फरिश्ता है। सुल्ताना की गर्दन फख्र से तन गई। अम्मा ने इसकी तरफ देखा, मुस्कुरा दी। कुछ कहना चाहा मगर रुक गई। फिर इसकी तरफ देखा। थोड़े से तजब्जब के बाद आहिस्तगी से बोली, सुल्ताना, मुंह छोटा बात बड़ी वाली बात है। राबिया को मेरी बेटी बना दो। सुल्ताना खिलखिला के हंस पड़ी। कैसी बातें करती हैं आपा? राबिया मेरी बहन आप ही की तो बच्ची है। इजहार तशक्कुर के तौर पर अम्मा की आंखें छलक उठी। दुपट्टे के कोने से आंसू पोंछते हुए गुलूगीर आवाज में बोली, तुम जानती हो सुल्ताना, मैंने जिंदगी की कोई खुशी अब तक नहीं देखी। शादी हुई, साल भर का अरसा ख्वाब लगता है। इसके बाद बेवकी की तारीकियों में हसन ही उजाले की किरण था। सुल्ताना बड़ी हमदर्दी से उसकी तरफ देखने लगी। मैं तो इसकी तरफ से बिल्कुल मायूस हो गई थी। जब कभी भी शादी का नाम लेती, दिनों परेशान रहता। जहां आरा ने अपनी बेटी के लिए रिश्ते का कहलवाया, मैंने हसन से बात करने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो शोले की तरह भड़क उठा। सुल्ताना हंसने लगी। कहीं अब भी शादी की बात पर शोले की तरह भड़क न उठे। नहीं, अम्मा जल्दी से बोली। अब तो इसमें जो तब्दीली तुम्हारे आने के बाद आई है, मैं खुद हैरान हूँ। थोड़ी देर बाद वो दोनों बातें करती रहीं। तय पाया कि फरवरी या मार्च में जब मौसम जरा खिल जाएगा, हसन को साथ लेकर अम्मा कराची आएंगी और रहीम भाई से बाकायदा रिश्ता तलब करेंगी। सुल्ताना की खुशियों का ठिकाना न था। यही हाल हसन और राबिया का था। दोनों शालामार के आखिरी तख्ते में सीढ़ियों से हटकर एक हसीन सी कुंज में बैठे थे। शालामार आने का मकसद ये नहीं था कि मुगलों की अजीम फन को परख कर वारी वारी, ना ही मंशा सब्जा और गुल की सैर थी। यहाँ आना तो एक ही मकसद था, तन्हाई। यहाँ तन्हाई के साथ गर्दोपेश कुदरत का हुस्न भी बिखरा हुआ था, जिससे ये तन्हाई महक कर जानदार हो गई थी। सब्जे नरम नरम फर्श पर फूलों से लदी कुंज में हसन नीम दराज था। इसके करीब ही राबिया बैठी थी। इसका अंदाज बड़ा कातिलाना था। हसन पर मस्ती की सी कैफियत तारी थी। जिस बात बहक रहे थे, वो राबिया को अपनी बाहों में दबोच कर इस तरह प्यार करना चाहता था कि उसकी सारी तिश्नगी मिट जाए। ये अजीब बात है कि जज्बात की ऐसी आंधी बानों के लिए इसके दिल में कभी नहीं उमड़ी थी।
شاید اس لیے کہ بانو اس کے اندر کی کسی شدید پکار کا تقاضا تھی اور رابعہ اس کے جسمانی ضرورتوں کا دوسرا نام تھا۔ رابعہ اس کی سرخ سرخ ہوتی آنکھوں سے ڈر گئی۔ وہ کتنی ہی دیر سے بغیر کوئی بات کیے ایک ٹوکو سے دیکھے جا رہا تھا۔ کیا دیکھ رہے ہیں؟ رابعہ نے اس کی نگاہوں کی گرمی سے بچنے کے لیے بات چھیڑی۔ تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ اس کی آواز جذبات سے بوجھل تھی۔ کیوں؟ رابعہ ادا سے سر کو جنبش دے کر مسکرائی۔ پہلے تو کبھی نہیں دیکھا۔ تمہیں جب بھی دیکھتا ہوں تم نئی نظر آتی ہو۔ حسن بہکنے لگا۔ او ہو، شاعری رہنے دیجیے، اٹھیے چائے پی لیں، حواس بحال ہو جائیں گے۔ رابعہ نے ہنسی کی نفرئی کھنک میں تھرموس سے چائے انڈیلی۔ حواس بجا ہونے سے رہے۔ حسن مسکرا کر بولا، تم کیا ہو رابعہ؟ تمہیں دیکھتے ہی مجنونانہ سی کیفیت طاری ہو جاتی ہے مجھ پر۔ جی چاہتا ہے، جی چاہتا ہے۔ وہ کچھ کہے بغیر خاموش ہو گیا۔ وہ اٹھ بیٹھا تھا، چائے کی پیالی میں بلا ارادہ چمچ چلانے لگا۔ کیا جی چاہتا ہے؟ رابعہ نے دل فریب انداز سے پوچھا۔ حسن نے بلا کسی توقف کے رابعہ کا کندھا پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا۔ اس نے عملاً جواب دیا، چھوڑیے، ہائے اللہ، مجھے چھوڑیے نا۔ رابعہ نے ایک دو بار لطیف سی مزاحمت کی، لیکن حسن کے جنون کے سامنے بے بس ہو گئی۔ وہ اس کے بازوؤں میں تھی۔ رابعہ، تم میری ہو نا؟ تم میری ہو۔ اس کے بازوؤں کی گرفت جارحانہ سی ہوتی جا رہی تھی۔ رابعہ کا دم گھٹنے لگا۔ بامشکل اس نے اپنے آپ کو اس مضبوط گرفت سے آزاد کیا۔ وہ سرخ ہو گئی تھی، نگاہوں میں حیا کے ڈورے تھے۔ پیار سے اسے گھور کر جنبش کی۔ حسن کی آنکھوں میں خمار ٹوٹ رہا تھا۔ اس کا بس چلتا تو رابعہ کو سینے کی ہڈیاں توڑ کر سمو لیتا۔ کتنا سکون، کتنی ٹھنڈک کا احساس ہو رہا تھا اس کے وجود سے۔ ہر طرف اسے رابعہ ہی رابعہ نظر آ رہی تھی۔ رابعہ جو اس کی تسکین تھی، جو اس کا حال تھی، جو اس کا مستقبل تھی۔ اسے اور سب کچھ بھول چکا تھا۔ ماضی بھلا دینے کے لیے ہی تو ہوتا ہے۔ انسان اس وقت تک نہیں مرتا جب تک اسرائیل اس کی روح قبض نہیں کر لیتا۔ متحرک زندگی ساکت لاشے میں بدل جاتی ہے اور لوگ اس لاشے کو اٹھا کر مٹی کے ڈھیر کی شکل دے دیتے ہیں۔ نہیں، موت اس وقت واقع ہوتی ہے جب ہم ان ساکت لاشوں کی یادوں کو اپنے ذہنوں سے کھرش ڈالتے ہیں، اپنے ذہنوں چوکھٹوں میں نئی تصویروں کے فریم لگا کر پرانی تصویریں اکھیڑ ڈالتے ہیں اور اپنے ذہن کو الٹ پلٹ کر دیتے ہیں۔ جیسے پرانی مٹی میں ہل چلا کر کسان نئی فصل کے لیے زمین ہموار کرتا ہے، انسان اس وقت مرتا ہے۔ موت تو اس وقت واقع ہوتی ہے۔ آج بانو بھی مر گئی تھی۔ آج کیا دن ہے؟ سلطانہ بولی۔ ہاں، جمعرات ہے شاید۔ جمعرات ہے بیگم صاحب جی۔ وہ نیچے نل کے پاس بیٹھی دوپہر کے کھانے کے برتن دھو رہی تھی۔ سلطانہ اور اماں چارپائی آدھی دھوپ آدھی چھاؤں میں کیے بیٹھی تھی۔ کل جہاں آرا کی بیٹی کی شادی ہوئی تھی، دونوں اسی شادی کا تذکرہ کر رہی تھی۔ سلطانہ ان پر تنقید کر چکی تو اس نے آج کے دن کا پوچھا۔ جمعرات ہی ہے، اماں نے برکتیں کے ساتھ ہی کہا۔ توبہ، یہاں آ کر تو مجھے دن یاد رہے نہ تاریخ۔ اتنی گہما گہمی رہی، کراچی جا کر کئی دن تو دل ہی نہیں لگے گا میرا۔ سلطانہ نے چارپائی پر نیم دراز ہوتے ہوئے کہا۔ اماں نے جلدی سے تکیہ اس کے سر کے نیچے رکھ دیا۔ تم ماشاءاللہ بچوں میں لگی ہوگی، لیکن ہم ماں بیٹا تمہارے جانے کے بعد اکیلے ہو جائیں گے۔ کتنی رونق رہی پچھلے دنوں، تم نے ناصر راشد کو ناحق ہی بھیج دیا۔ لو آپا، انہیں اسکول کالج نہیں جانا تھا کیا؟ پھر کافی دن رہ لیا انہوں نے۔ اب آپ آئیے گا نا؟ ضرور آؤں گی۔ حسن بھی آئے گا۔ 5-10 دن کے لیے نہ آئیے گا۔ یہ تو حسن کی چھٹی پر منحصر ہے، جتنی ملے گی۔ مہینے بھر کی تو لے آ۔ اتنی دور آ کر اتنی جلدی واپسی نہیں ہوگی۔ کہوں گی مہینے کی چھٹی لے لے۔ میرا دل چاہتا تھا آپ میرے ساتھ ہی چلتی۔ تم کہاں جانے لگی؟ ابھی کچھ دن اور رکو نا۔ سلطانہ ہنس پڑی۔ اتنے دن رہ لیا آپا، بس خدا جانے پیچھے گھر کا کیا برا حال ہوا ہوگا۔ باپ بیٹوں نے کباڑ خانہ بنا دیا ہوگا۔ میرا خیال اتوار کو جانے کا ہے۔ حسن آج آئے تو اسے سیٹ بک کروانے کا کہہ دوں، اسی لیے میں نے پوچھا تھا آج کیا دن ہے۔ جمعرات، کل جمعہ، پرسوں ہفتہ، بس اتوار ٹھیک رہے گا۔ سلطانہ نہیں، اماں نے پیار سے اصرار کیا۔ اللہ قسم تمہارے چلے جانے کے خیال سے ہی مجھے ہول اٹھ رہے ہیں۔ حسن بھی بہلا ہوا ہے۔ تم دونوں چلی گئی تو گھر سونا ہو جائے گا۔ اب ہم مستقل یہاں آنے سے تو رہے، سلطانہ نے کہکا لگایا۔ حسن بیٹے کی شادی کر کے گھر میں بہو کی رونق لے آئی ہے بڑی بی بی، برکت نے چاپلوسی سے کہا۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، اماں نے کہا۔ بس اب شادی ہو جائے گی اگلی سردیوں سے پہلے پہلے، ہے نا سلطانہ؟ سلطانہ مسکرانے لگی۔ اماں کے اصرار کے باوجود سلطانہ نے اتوار کو جانے کا پروگرام بنا لیا۔ گھر بار کی بھی تو خبر لینا تھی، اسے رحیم کو خوشخبری بھی تو سنانا تھی۔
शाम हसन हमीद से घंटों राबिया की बातें करने के बाद घर में दाखिल हुआ तो सुल्ताना अम्मा के पास बावर्ची खाने में ही बैठी राशिद का स्वेटर बन रही थी। अम्मा ने साग पकाया था, वो उसे भून रही थी। खाने की जो लज्जत माँ के हाथों पकने पर होती, ताजा बरकते के हाथों में ना आती। कुछ मेहमानों की इज्जत अफजाई, कुछ अपना शौक अम्मा खुद ही पका रही थी। हसन बेटे, सुल्ताना ने बरामदे में हसन को देखकर आवाज दी। जी आया। हसन बड़ा मसरूर नजर आ रहा था। उसने राबिया को बहुत जल्द अपना लेने की राय भी दी थी। वो बावर्ची खाने में ही चला आया। सलाम करने के बाद मुमानी से मुखातिब होकर बोला, आपने मुझे याद किया? हाँ, फरमाइए। अब फारिग हो? जी। मेरा एक काम कर दोगे? फरमाइए। इतवार की रात की सीटें तो बुक करवा दो। जी। वापस जाना है ना हमें, सीटें आज ही बुक करवा लो इतवार की रात। हसन का सांस ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे रह गया। बेख्तियार सर को नफी में जुम्बिश दी। मुमानी इसकी हरकत पर खिलखिला के हंस पड़ी। मैंने बेहतर ही इसरार किया, रुकती ही नहीं सुल्ताना। अम्मा ने शाकी नजरों से भावज को देखा। कैसे नहीं रुकेंगी? हसन खोया खोया बोला। जाना ही तो था, और आई क्यों थी? हसन की बेचारगी को कोई न समझा। अम्मा और सुल्ताना दोनों हंस पड़ी। हसन चुपचाप पलटा और बावर्ची खाने से निकल गया। आज जरूर सीटें बुक करवा देना, सुल्ताना मुमानी ने पीछे से आवाज दी। हसन बगैर कोई जवाब दिए आगे बढ़ गया। हमीद की हाँ बातों और इसकी हौसला अफजाई से उसे इतनी खुशी हुई थी, मुमानी के एक ही जुमले ने उस सब पर पानी फेर दिया। वो अपने कमरे में आकर कितनी ही देर बेमकसद टहलता रहा। आने वालों को जाना भी तो होता है। वो दिल के बहलावे को कह रहा था, फिर ऐसी तो कोई बात नहीं, जल्द अज जल्द राबिया को अपना कर हमेशा के लिए यहाँ ले आऊंगा। ये घर खुशी और मुसव्वरतों का गहवारा बन जाएगा। लेकिन दिल था कि मछली ही जा रहा था, किसी बहलावे में आने का नहीं था। राबिया चली गई तो वो क्या करेगा? वो तो गुम हुआ ऐसा सतून था जिसे राबिया ने सहारा देकर गिरने से बचा लिया था। इसकी जरूरत तो उसे लम्हा लम्हा थी। जुदाई, जान गुसल अरसा कैसे काट सकेगा? लेकिन इंसान बड़ा ही सख्त जान है। जिस बात का तस्वुर भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, जब वो हकीकत बनकर सामने आ जाती है तो चुपचाप बर्दाश्त कर लेता है। बानो की मौत को भी तो आखिर इसी हसन ने बर्दाश्त किया था ना। राबिया उसे अपने कमरे में जाते देख चुकी थी। कितनी ही देर इंतजार करने के बाद जब वो इसके कमरे में नहीं आया तो राबिया खुद ही इसके पास चली आई। वो पतलून की जेब में हाथ डाले कमरे के वस्त में खड़ा था। गर्दन की टाई ढीली कर रखी थी और कोट उतारकर इसने पलंग के तकिए पर फेंक दिया था। आप आ गए? राबिया इसकी महवियत से झुंझलाकर बोली। वो एकदम पलटा। इसका चेहरा इस बच्चे की तरह परेशान था जिससे कोई खिलौना जबरदस्ती छीन लिया जाए। क्यों? राबिया इसके करीब आई। राबिया। हसन ने उसे अपने बाजुओं के हल्के में लेकर यूं सीने से लिपटा लिया जैसे हर हाथ से उसे महफूज कर लेना चाहता हो। आप? राबिया कसमसाई। मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा राबिया, नहीं जाने दूंगा। कहाँ कहाँ नहीं जाने देंगे? राबिया इसके बाजुओं के मजबूत हिसार से निकलने की कोशिश करते हुए बोली। वो मानी इतवार की रात वापस कराची जाना चाहती हैं। हसन के बाजुओं की गिरफ्त ढीली हो गई। राबिया भी इस खबर से अफसरदा हो गई, लेकिन हसन की हालत नागुफ्ता बह थी। चंद लम्हे दोनों खामोश रहे। राबिया ने हसन का हाथ थाम कर कुर्सी पर बिठा लिया। उसे खुशी भी हो रही थी कि हसन इसकी खातिर इस कदर परेशान है। मोहब्बत की इंतहा पाकर इंसान खुशी तो हो जाता है। अब आप हमारे यहाँ आइएगा, छुट्टी की कोशिश अभी से शुरू कर दीजिए, मैं एक एक लम्हा इंतजार करूंगी। राबिया ने उसे इधर उधर की बातों में लगा दिया, लेकिन हसन का दिल नहीं लगता था। लाशऊरी तौर पर उसे महसूस हो रहा था कि वो एक बार फिर से उजड़ रहा है। 3 दिन बाद वो रेलवे स्टेशन पर अपने मेहमानों को रुखसत कर रहा था, और ये 3 दिन जिन जिन बेताबियों की नजर हुए, जिस जिस इस्तराब से गुजरे, दोनों के पशमुर्दा चेहरे इस बात की गवाही दे रहे थे। जिंदगी भर साथ देने की कस्में भी खाई गईं और एक दूसरे के लिए मर मिटने के वादे भी हुए, फिर भी परेशानियां न गईं। गाड़ी हरकत में आई तो हसन का दिल जैसे रुक सा गया। राबिया को तो यूं लगा जैसे उसे गालिब और रूह का साथ छूट रहा हो। हसन ने इसके खिड़की में रखे हाथ पर अपना हाथ रख दिया और आंखों ही आंखों में जल्दी खत लिखने का वादा किया। सुल्ताना सामान दुरुस्त करने के बहाने अपने वर्द की तरफ मुंह किए खड़ी थी। दोनों को बातें करने का बेशक मौका दे रही थी। रेत की तह पर कितने ही गहरे नक्श क्यों न बनाए जाएं, पानी का रेला उन्हें बहा ले ही जाता है। कोई निशान ना रहा, कोई नक्श का वजूद, सब कुछ मिट गया, सब कुछ बह गया, और रेत की तह एक नए सिरे से हमवार होकर यूं बिछ गई जैसे इस पर कभी कोई नक्श बना ही ना हो। हसन बिस्तर पर लेटा तो पारे की तरह मुस्तरिब था। राबिया चली गई थी, उसे स्टेशन पर छोड़कर सीधा अपने कमरे में चला आया था। तबीयत बेतरह घबरा रही थी। उसे शायद हारा हुआ एहसास हो रहा था कि वह राबिया को इस कदर
شدت سے چاہنے لگا ہے۔ اسٹیشن پر اس کی حالت خیر تھی، جذبات پگھل رہے تھے۔ کھڑکی میں رکھے رابعہ کے نرم و گداز ہاتھ پر اس نے اپنے تپتے لب رکھ کر اپنے پیار کے دائیں نشانگی مہر ثبت کرنے کی خواہش بری طرح محسوس کی تھی۔ یاد وہ رابعہ کو کر رہا تھا، لیکن ذہن کا جانے کون سا دریچہ کھلا ہوا تھا جس سے ایک عرصے کے بعد بانو آئی تھی، اور وہ اپنے دل سے برابر سوال کیے جا رہا تھا کہ کیا واقعی دل ریت کی تہ تھا؟ اس سوال کا جواب کچھ بھی ہو، حسن اب اس موڑ پہ تھا جہاں اسے پرانے راستے نظروں سے اوجھل ہوتے نظر آ رہے تھے، اور تاحت نگاہ سامنے ہی سامنے جانے والی راہیں نظر آتی ہیں۔ اس حقیقت کے باوجود رات بھر حسن کو ابتدا اور انتہا دونوں نقطے اپنے مقام کی اہمیت کا تعین کراتے رہے۔ کسی وقتوں سے یوں لگتا جیسے وہ کسی سیال شے سے لبالب بھرا گلاس کا وہ نازک سا برتن ہے جو کسی لمحہ اور آگہی کے وقت کی معمولی سی بے احتیاطی سے ٹوٹ جائے گا۔ وہ سیال شہ بہ نکلے گی، سیال شہ جو ماں سوا درد کے اور کچھ نہیں۔ دن گزرنے لگے، حسن کانچ کے اس نازک برتن کو سنبھال سنبھال کر رکھتا، رابعہ کے خط کا انتظار کرنے لگا۔ 1 2 3 اور 4 دن گزر گئے، رابعہ کا کوئی خط نہ ملا۔ اس کی حالت اس پیاسے کنویں کی سی تھی جس کی جان لبوں پر آ جاتی ہے۔ دفتر میں کام کرتے وہ انتظار مجسم بن کر نگاہ شوق واقعے ڈاک کے انتظار میں لگا رہتا۔ گھر پہنچتے ہی اماں پوچھتی تو کہتا کراچی سے کوئی خط آیا؟ خدا خیر کرے، خیریت سے پہنچ گئی ہوں دونوں؟ باقی اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو یہ قسط پسند آئی ہے تو پلیز ڈو گیو اٹ اے تھمز اپ، ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔